ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ ਵੇਖੋ ਜੀ ਹਨੇਰ ਕਿੱਡਾ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਆਪੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿਲ ਟਿਕਣਾ ਸਾਡਾ ਲਾਂਦੇ। हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन खान नियाज़ी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं मशहूर ज़माना अदाकारा फिरदौस बेगम, जो कि पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री की माजी की लेजेंड अदाकारा हुआ करती थीं, उनकी ज़िंदगी का एक ऐसा वाक़या, एक ऐसा किस्सा बताऊंगा कि जिसको सुनने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि कैसे उस वक्त के एक देहात के चौधरी ने, एक पिंडा वाले चौधरी ने फिरदौस बेगम के इश्क में गिरफ़्तार होकर कैसे उसने अपनी ज़मीनें जायदादें बेचीं, बेचकर उसने एक फ़िल्म बनाई और वो कैसे फिरदौस बेगम के करीब हुआ और ये सारी स्टोरी लाइन क्या हुई, उसके बाद क्या उसने फिरदौस बेगम से शादी की थी या नहीं की थी, और बाद में वो फ़िल्म सुपर डुपर हिट हुई थी या नहीं हुई थी, और बाद में फिरदौस बेगम और उस चौधरी के दरमियान क्या ताल्लुकात बने रहे। ये सारे के सारे इंटरेस्टिंग वाक़यात मैं आज आपके साथ इस वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगा। दोस्तों, वीडियो के साथ आपने जुड़े रहना है। कैमरा ज़रा सेट कर लें यार। हाँ जी, हाँ दोस्तों, ये वाक़या है 70 की दिहाई का। उस वक्त पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री में अदाकारा फिरदौस बेगम का राज हुआ करता था, और फिरदौस बेगम इतनी ज़्यादा खूबसूरत हुआ करती थी कि उस वक्त पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े नाम, जैसा कि इजाज़ दुरानी, यूसुफ खान और भी कई बड़े बड़े नाम थे, हबीब, वो फिरदौस बेगम के इश्क में गिरफ़्तार हो चुके थे। हुसन का ये आलम था कि फिरदौस बेगम, जो बंदा फिरदौस बेगम को आमने सामने देख लेता ना, तो वो फिरदौस बेगम का असीर हो जाता था, उनका दीवाना हो जाता था। और उस वक्त फ़िल्म इंडस्ट्री के लोग ये कहते थे फिरदौस बेगम इतनी ज़्यादा खूबसूरत हुआ करती थी कि उनको सुर्खी, क्रीम, पाउडर, मेकअप की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं हुआ करती थी। उस वक्त ही एक मशहूर हीरोइन शीरी, वो बताती हैं कि एक दफ़ा फ़िल्म मलंगी के सेट पर जब वो पहली दफ़ा फिरदौस बेगम के साथ मिली थी, आमने सामने उनकी फ़ेस बाय फेस मुलाकात हुई थी, तो उसके ऊपर फिरदौस बेगम के हुस्न का जलवा इतना ज़्यादा तारी हो गया था कि वो कहती थी कि मैं रात को सो ना सकी। हर वक्त जब आंखें बंद करती थी तो फिरदौस बेगम की तस्वीर मेरे सामने आ जाया करती थी। तो ये हुस्न का आलम था फिरदौस बेगम के का। इतनी खूबसूरत कि मैं आपको क्या मिसाल दूं। वो शायर कहते हैं ना कि किसी खूबसूरत औरत को शायर तशबीह देता है सोनी गुजरातन को म्यारी के साथ। सोनी माहीवाल का किस्सा तो आपने सुना होगा कि इस तरह वो कहते हैं कि सोनी पंजाब की हूर थी, इसी तरह फिरदौस जो थी वो भी पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री की एक हूर थी। तो दोस्तों, उस वक्त सादा ज़माना था। उस वक्त एक देहात का एक चौधरी था, उस चौधरी का नाम था नियाज़ अहमद। उसके दिल में भी ख्याल आया कि वो भी फिरदौस के करीब हो, क्योंकि वो फिरदौस को देखना चाहता था, आमने सामने उससे मिलना चाहता था, बातें करना चाहता था, क्योंकि देहाती लोग बड़े सादा लोग होते हैं, पिंडा वाले, थावा वाले। उसकी सिर्फ यही ख्वाहिश थी, क्योंकि ज़माना इस किस्म का था, बस बोल लिया, मिल लिया, बैठ गए, और कोई वादा घाटा नहीं, बस यहाँ तक वो खुश हो जाया करते थे। तो उसने क्या किया, वो फिरदौस के इश्क में गिरफ़्तार था। उसने सोचा कि कैसे मैं इसके करीब हो सकता हूँ। तो उसने उस ज़माने में, 70 के ज़माने में, एक फ़िल्म बनाने का सोचा। अब फ़िल्म के ऊपर दोस्तों आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा ख़र्चा आता है, अखराजात आते हैं। तो उस ज़माने में भी यही हालात थे। फ़िल्म बनाने के लिए रुपए पैसे की ज़रूरत होती है, और उस सादे बंदे के पास अपनी ज़मीनें और जायदादों के अलावा और कुछ नहीं था, क्योंकि वो एक पिंड का चौधरी था। तो उसने क्या किया, उसने अपनी ज़मीनें जायदादें बेच के ना एक बहुत ही ज़बरदस्त फ़िल्म बनाने की ठान ली, और वो ज़मीनें जायदादें बेच के चौधरी नियाज़ अहमद आ गया लाहौर में। उसने एक स्टूडियो में एक दफ्तर बना लिया, और फिर उसने क्या किया, उसने फ़िल्म लिखाई
اس وقت کے ایک عظیم لکھاری جن کی قلم سے لکھی گئی فلمیں ہمیشہ سپر ڈوپر ہٹ ہوا کرتی تھیں، اس زمانے میں کافی معاوضہ لیتے تھے، اور ان کا نام تھا عظیم قادری صاحب۔ عظیم قادری صاحب اپنے دور کا ایک بہت بڑا لکھاری، ایک وڈا لکھاری۔ پھر کیا کیا جناب، پھر ہیرو لے لیا اس وقت کا بہترین ہیرو حبیب، ہیروئن لے لی اس نے جس کا ذکر کر رہے ہیں اس ویڈیو میں، فردوس کو لے لیا ہیروئن، اور دوستو اس کے بعد انہوں نے مین ٹائٹل رول، یعنی کہ فلم اس نے بنائی تھی 1972 میں ذیلدار، مین ٹائٹل رول دے دیا فلم سٹار ساون کو۔ اس کے بعد ڈائریکٹر اس نے رکھ لیا، ہدایت کار اس وقت کے بہترین ہدایت کار حیدر چودھری صاحب کو، اور دوستو جو ولن تھا اس وقت کے بہترین ولن اس فلم کے لیے رکھے گئے جن کا نام تھا مظہر شاہی۔ تو دوستو اتنے بڑے بڑے نام 1972 میں ریلیز ہونے والی فلم ذیلدار کے لیے مختص کر دیے گئے، کیونکہ چودھری نیاز احمد صاحب اپنی جائیدادیں اور زمینیں بیچ کر آئے تھے، پیسہ تو کافی زیادہ تھا اور فلم بھی کافی زبردستی بنانا چاہتے تھے، ایک یادگار فلم۔ بہانہ تو فردوس کا قریب ہونا تھا نا، فردوس کے قریب ہونا تھا، اصل اس کا مقصد تو یہ تھا کہ وہ فردوس کے قریب ہو، اس کے ساتھ باتیں کرے، اس کے ساتھ اپنے اچھے لمحات گزارے، اور مین مقصد تھا شادی کرنے کا۔ لیکن دوستو آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو فلمی ہیروئنیں ہوتی ہیں یہ کہاں کسی سادے بندے کے ساتھ، کسی پنڈ کے چودھری کے ساتھ شادیاں کرتی ہیں۔ یہ تو اکثر پاکستانی فلم انڈسٹری کی ایک ہسٹری، ایک داستانیں بھری پڑی ہیں کہ اکثر فلمی اداکاراؤں نے اپنے ساتھی فلمی ہیروؤں کے ساتھ بھی بہت بڑے دغے کیے، انہیں استعمال کیا، اپنا نام بنایا، کامیاب ہوئی، لیکن بعد میں انہوں نے ان کو بھی، یعنی کہ اپنے ہیروز کو بھی انہوں نے چھوڑ دیا۔ تو دوستو خیر آگے چلتے ہیں، کیا سٹوری ہوتی ہے۔ فلم بنانا شروع ہو گئی اسٹوڈیو میں، چودھری نیاز احمد صاحب جو کہ فلم کے اوپر اپنا سرمایہ لگا رہے تھے، فردوس کے قریب ہونا چاہتے تھے، ان کی فردوس صاحبہ کے ساتھ ملاقاتیں شروع ہو گئیں۔ جب بھی فلم کے سیٹ پر جاتے تھے حیدر چودھری نیاز احمد دونوں فلم سٹار فردوس کے قریب ان کے ساتھ باتیں کرنا، ان کے ساتھ وقت گزارنا، کیونکہ اس وقت دور ہی ایسا تھا نا کہ باتیں کر کے وقت گزار کے، یا بڑی سے بڑی بات یہ ہوتی تھی کہ فوٹو تصویر بنوا کے بڑی بات سمجھتے تھے، ان کا دل بہل جایا کرتا تھا۔ تو دوستو یہ شوٹنگ چلتی رہی، ان کی آپس میں گپیں شپیں چلتی رہیں، فردوس صاحبہ بھی چودھری نیاز احمد کے قریب ہوتی چلی گئیں۔ تو دوستو جب یہ 1972 میں فلم ذیلدار سینماؤں کی زینت بنی نا، تو اس فلم نے ایک بلاک بسٹر رول ادا کیا۔ اس فلم نے دوستو ایک بلاک بسٹر وہ یعنی کہ بزنس کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ جیسے دوستو چودھری صاحب نے اس فلم کے اوپر پیسہ لگایا، اب فلموں سے جو پیسہ کمایا جاتا ہے وہ بھی فلموں کا ہی رہ جاتا ہے۔ اس نے جو کمائی شمائی کی تھی، جتنا پیسہ بنایا تھا، زمینیں تو وہ پہلے ہی بیچ چکا تھا، جتنا بزنس ہوا تھا اس نے آگے زمینیں نہیں خریدی، بلکہ مزید عیاشیوں میں پڑ گیا اور اس نے اپنی دولت جو تھی وہ ایسے لوٹانا شروع کر دی۔ وہ کہتے ہیں کہ فردوس بیگم نے چودھری نیاز احمد کو دھوکہ دیا تھا، لیکن دھوکے والی کوئی بات نہیں تھی، وہ ایک فلم کے اوپر اس نے سرمایہ لگایا تھا، بس فردوس بیگم نے تو اسے اپنی فلم کا معاوضہ لیا تھا، یعنی کہ جو معاوضہ وہ لیا کرتی تھی اکثر فلموں کا، اس کے بعد اس نے اپنا پیسہ لگایا، پیسہ لگانے کے بعد وہ فلم چلی، جو کمائی بنی وہ بھی اس نے بس جوئے والی کمائی کی طرح اڑا کے رکھ دی۔ وہ کہتے ہیں جس طرح بندہ جوا جیتتا ہے تو جوئے کا پیسہ پھر آگے جوئے پہ لگاتا ہے، وہ کسی کو